लिबरल बॉय, हेलो। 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 हाँ जी, क्या हाल है, कैसे हो आप? जी मैं ठीक, आप सुनाए गालिब भाई, क्या हाल है? ठीक है। मैं ठीक हूँ भैया। हाँ जी, क्या बात करेंगे? मैं गालिब भाई आपको और हारिस भाई को मैं तकरीबन पिछले 3-4 साल से सुन रहा हूँ। अच्छा। तो काफी सारी जो है वो बातों का पता चला, बहुत माइंड खोला है आप लोगों ने। हेलो। जी जी, करें बात, करते जाएं, करते जाएं बात। मैं बहुत जरा बहुत कर बहुत रहा हूँ जरा बात। अवेयरनेस मिली। जी जी, बहुत हम्म, अवेयरनेस मिली है आपकी तरफ से। तो मैंने आपसे क्वेश्चन करना था, एक पहले भी मैं आता था लेकिन मौका नहीं मिल सका आपसे बात करने का। जी मैंने आपसे ये क्वेश्चन करना था कि ये जो गांधी साहब हैं, प्रोफेसर गांधी साहब, हम्म। वो जिस तरह से मतलब बयान करते हैं कि इस्लाम में ये जो लौंडी वाला मसला है, उसकी जिस तरह से वो एक्सप्लेन करते हैं, उसे तशरीह करते हैं, तो इस बारे में आप क्या कहते हैं कि वो जिस तरह गांधी कहते ये हैं कि इस कहते हैं निज़ाम को। कि लॉन्डी, हाँ जी, क्या बताएं, क्या एग्जैक्टली क्या कहते हैं गांधी साहब? जी, गांधी साहब जिस तरह कहते हैं कि इस निज़ाम को एक तरीके से आहिस्ता-आहिस्ता ख़त्म किया गया। तो ये इस तरह कोई कोई क्लियर बात तो नहीं है इसमें। गांधी साहब हमें कोई क्लियर इंफरेंस दिखा सकते हैं जहां पे हजरत मोहम्मद ने ये कहा हो कि लॉन्डी और गुलाम वाला चक्कर जो है मेरे बाद इतने सालों बाद खत्म कर देना, या मेरा इरादा है कि इसे खत्म कर दूं? कुछ भी नहीं। रसूल अल्लाह की एक हदीस है जिसमें रसूल अल्लाह ये कहते हैं कि मेरा मेरा दिल करता है कि मैं काबे को ढाऊं और उसे दोबारा बनाऊं। हतीम जो है ना, हतीम जो एक दीवार होती है काबे के साथ, गोल गोल दीवार है, उसे मैं दोबारा शामिल उसे मैं काबे के अंदर ही शामिल करता हूँ। यानी काबा इस तरह हो कि उसकी एक दीवार गोल और 3 दीवारें सीधी हो। तो रसूल अल्लाह ने जी, ये इरादे की बात जाहिर की थी ना, ठीक है। बिल्कुल। हालांकि ये आयत के ऊपर अल्लाह की मर्जी शायद नहीं थी, कि नहीं हुआ कभी भी अमल। मगर दूसरी जी, तरफ एक और बात है जिसके अंदर कभी रसूल ने इरादा भी जाहिर नहीं किया कि वो गुलामी खत्म करना चाहता है, और ये मान के बैठे हैं गांधी साहब के रसूल अल्लाह गुलामी को खत्म करना चाहते थे या अल्लाह गुलामी को खत्म करना चाहता था। नहीं, अल्लाह तो नहीं कर रहा गुलामी को खत्म कोई भी, ठीक है। बिल्कुल, अल्लाह बिल्कुल ऐसे तो ही। कुरान में बता रहा है बहुत सी चीजें जहां जहां पे गुलाम और आजाद में डिफरेंस है। आजाद की गवाही गुलाम के बराबर नहीं है, गुलाम की गवाही आजाद के बराबर नहीं है, ठीक है। तो अब आप मुझे बताएं ये कैसे हो सकता है कि ऐसी बातें की जाएं फिर? जी, जी, ऐसे ही है, क्योंकि ये देखें कि जैसे कुरान में कहीं पे भी जैसे शराब का क्लियर बताया गया कि ये हराम है, या हाँ दूसरी चीज़ें जो क्लियर बताई गई हैं कि ये हराम है, लेकिन इसका कहीं पे भी नहीं मना किया गया। हाँ जी, कहीं मना ही नहीं किया, इंडिकेशन दी नहीं गई ना, दूर दूर तक। कहीं दी गई है तो बता दें। है ही नहीं है नहीं, नहीं। कोई नहीं, नहीं, चक्कर, बिल्कुल है नहीं। ही नहीं है, सिरे से कोई जीरो भी नहीं है असल में। बिल जीरो बिल्कुल। भी नहीं है तो हम कैसे मान लें कि अल्लाह का कोई इरादा था ऐसा? अल्लाह का कोई इरादा नहीं था ऐसा। हम ये बात अच्छे बल्कि से, फिर जी, जब बल्कि फिर हदीसों को देखा जाता है तो वो बहुत ज़्यादा इसकी फ़ेवर में मिलती हैं। हाँ जी। और दूसरी बात है कि रसूल अल्लाह ने तो भागे हुए गुलामों को, मतलब, और आजाद होके जाते हुए गुलामों को वापस बना के गुलाम बनाया है। हदीसें साफ ऐसी। देखें, कुरान में कोई इंडिकेशन नहीं है कि अल्लाह गुलामी को गलत समझता है। दूसरी तरफ हदीसों जी, में बिल्कुल। कोई इरादा नहीं है रसूल अल्लाह ने शो किया कि मैं गुलामी को खत्म करना चाहता हूँ। नहीं किया, ठीक है। बिल्कुल, बिल्कुल, ऐसे ही है। सिंपल सी बात है। अब और क्या करें, ठीक है। बिल्कुल। तो इस वज़ह से, क्योंकि ये जो एक लौंडियों वाला मसला है, ये एक बहुत बहुत बड़ी गैर इख़लाक़ी चीज़ है कि इंसान इसको ही सिर्फ़ देख ले तो उसे समझ आ जाती है कि ये लॉन्डिया रास्ता ठीक नहीं है। है ना, जाहिर बात है कि वो तो हमें साफ बताता है कि ये इस्लाम जो है वो किसी खुदा की, देखें, अगर खुदा ने इंसान को बनाया है तो खुदा ने इंसान को अशरफुल मखलूकात भी बनाया है, और साथ ही उसे जो है ना वो गुलाम भी बना दिया है, और एक इंसान को दूसरे इंसान पे इतनी फौकियत भी दे दी है कि एक को गुलाम पैदा किया, और गुलाम पैदा होने वाले को पूरी जिंदगी गुलाम रहना पड़ेगा, वो कभी आजादी की सांस नहीं लेगा, ठीक है। वो अपनी जात का मालिक नहीं है ना। मुझे बात बताएं कि उससे ज्यादा गरीब कौन होगा जो अपनी जात का मालिक नहीं है? बिल्कुल ऐसे ही है। मतलब एक सिंपल बात है कि अगर मैं अपने आप को इमेजिन करूं कि आज से 1000 साल पहले मैं गुलाम होता तो फिर क्या बनता? जी, मैं गुलाम होता और मुझे अपनी मर्जी से खाने पीने किसी चीज की इजाजत ना होती तो फिर क्या होता? बात तो भाई सिंपल सी। आप ये देखें, मैं जो बात कर रहा था आपसे, जी, जी। ये
ابھی مجھے جو ہے نا وہ جس چیز کی ہم بات کر رہے تھے وہی اس کے میں آپ کو حدیث دکھا دیتا ہوں. پرافٹ کیم ٹو نو, رسول اللہ کو یہ پتا لگا that one of his companions کہ ایک صحابی had the promise of freeing his slave after his death, کہ اس نے اپنے غلام سے یہ وعدہ کیا تھا کہ میری موت کے بعد تو آزاد ہے. but as he had no other property than that slave, مگر کیونکہ اس غلام کے پاس اور کوئی جائیداد نہیں تھی اس غلام کے علاوہ, the prophet sold that slave for 800 dirhams, تو رسول اللہ نے اس غلام کو 800 درہم میں بیچ دیا, and sent the price to him, اور کیا کیا کہ اور اس سے جو قیمت حاصل کی تھی اس قیمت کو اس کی وراثت کے طور پہ لے لیا, یعنی اس کے بچوں شچوں میں بانٹ دی 800 درہم. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ کسی بھی طرف سے کوئی ہے, ٹھیک ہے, نہیں بالکل رسول اللہ کا کوئی ارادہ ہے؟ رسول اللہ کا تو کوئی ارادہ نہیں ہے, رسول اللہ کا تو بالکل بھی ارادہ نہیں ہے. تو اب ایک اور حدیث بھی یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں کہ رسول اللہ غلاموں کو آزاد کرنے کی ایک اور بھی بات ہے, اس میں بھی خلاف ہے. اب یہ آپ دیکھ لیں یہاں پہ, یہ دوسری حدیث ہے. عمران بن حسین reported that a person who had no property emancipated 6 slaves, کہ ایک آدمی جس کی کوئی اور جائیداد نہیں تھی اس نے 6 غلاموں کو آزاد کر دیا at the time of his death, اپنی موت کے وقت پہ. Allah's messenger called for them, اللہ نے ان سب غلاموں کو واپس بلا لیا جو آزاد ہوئے تھے, اللہ کے نبی نے, ٹھیک ہے. اینڈ ڈیوائڈیڈ them into 3 sections, ان کو اس نے 3 حصوں میں بانٹا. کاسٹ لاٹس اگینسٹ امنگسٹ them, اور پھر انہوں نے رسول اللہ نے قرعہ ڈال لیا ان کے اوپر, یعنی پرچیاں ڈال لی, ٹھیک ہے. اینڈ سیٹ 2 free, اور ان میں سے صرف 2 کو آزاد کیا. اینڈ kept 4 in slavery, اور 4 کو غلامی میں رکھا. اینڈ he the holy prophet spoke severely of him, اور رسول اللہ نے اس شخص کے بارے میں بہت بھلا برا کہا. تو اب آپ مجھے ایک بات بتائیں, کیونکہ اسلام کے اصول کے مطابق اگر کسی شخص نے اپنی جائیداد چھوڑی تو وہ صرف 1/3 اپنی جائیداد کو وصیت میں کسی کو دے سکتا ہے, ٹھیک ہے, بالکل ویسے نہیں دے سکتا. تو باقی 2/3 یعنی 6 غلاموں میں سے 4 کو غلام رکھا اور 2 کو آزاد کیا. تو یہ رسول اللہ نے کیا. تو اب آپ دیکھ لیں آپ کہ یہ کیسی بات ہے, رسول اللہ کیا غلامی کے خلاف تھے؟ نہیں, رسول اللہ تو غلامی کے خلاف نہیں تھے. رسول اللہ تو انسانی آزادی میں یقین نہیں رکھتے تھے. ظاہری بات ہے غلامی کے حق میں کوئی تبھی ہو سکتا ہے جب وہ انسانی آزادی میں یقین نہیں رکھتا, ٹھیک ہے, سمجھ گئے آپ بات؟ یہ بات ہے, بالکل بالکل ایسے ہی بات ہے. ٹھیک ہے. تو یہی چیز ہے, مطلب بہت ساری جو ہے اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری غیر اخلاقی باتیں اور پھر سائنسی غلطیاں, تو یہ سب دیکھ کے جو ہے نا وہ ایک انسان کو سمجھ جانا چاہیے. ہاں ٹھیک ہے, اور کوئی بات؟ بس غالب بھائی, اور آپ سے یہی بات کرنی تھی کہ ہمارا جو جیسے پاکستان کا معاشرہ ہے, تو اب مطلب جو دوسرے کنٹریز ہیں جیسے ویسٹ ہے, یورپ اور امریکہ ہے, اب وہاں پہ جس طرح ہیومن رائٹس ہیں اور وہاں کے جس طرح رولز اور ڈسپلن ہے, تو یہاں پر تو وہ چیز نہیں ہے. اور یہاں پر تو آپ کو پتہ ہے کہ مذہبی شدت پسندی بہت زیادہ ہے. تو یہاں پر انسان کو مطلب جو ہے پاکستان میں بہت زیادہ احتیاط سے رہنا پڑتا ہے یا بہت زیادہ اسٹرانگ ہونا پڑتا ہے. تو اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کس بارے میں اسٹرانگ ہونا پڑتا ہے؟ مطلب یہ پاکستان میں زندگی گزارنے کے بارے کے لحاظ سے, کیونکہ اب ہر بندے جتنے بھی پاکستان میں ایتھیسٹ ہیں ان کو سمجھداری سے چلنا ہے, کسی سے مذہبی پنگا نہیں لینا, کسی سے کوئی ایسی چیز نہیں کرنی کہ جو کہ بعد میں آپ کی جان کے لیے مصیبت بن جائے. سروائیول سب سے بڑی چیز ہے. اور دوسری بات ہے کہ پاکستان میں آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ میں مسلمان ہوں اور آپ لبرل کا لبادہ اوڑھ کے کام کر رہے ہیں, ایتھیسٹ چل رہے ہیں اپنی زندگی میں, تو اتنا مشکل نہیں ہے. مگر ظاہری بات ہے کہ آپ کو نمازیں پڑھ کے دکھانی پڑتی ہیں روز. سب سے مشکل وقت اصل میں رمضان کا ہوتا ہے, باقی سال تو آپ جو مرضی موجیں کرتے رہیں, کوئی مسئلہ نہیں. آپ شراب پیئیں گے, آپ شراب پیتے ہیں, کسی کو پتہ بھی ہے, کوئی آپ کو کچھ نہیں کہنے والا, ٹھیک ہے. مگر شراب پینا کوئی فریڈم تو نہیں ہے, میں نہیں کہتا. ہاں مگر یہ ہے کہ مرد ہوتے ہوئے ایتھیسٹ ہونا پاکستان میں بڑا آسان ہے, عورتوں کے لیے خاصی مشکل ہے, ٹھیک ہے. تو بہت سے ملحد جب یہ سوچتے ہیں کہ پاکستان میں مسلم ایتھیسٹ ہونا بڑا مشکل ہے, تو یہ بھی سوچیں کہ آپ تو مرد ہیں. جو عورتیں ہیں ایتھیسٹ, مسئلے ان کے لیے ہیں, کیونکہ ان کو سوسائٹی جج کرنے سے باز نہیں آتی, ان کے لیے پرابلم کریٹ کرنے سے باز نہیں آتی, ٹھیک ہے. سمجھ گئے آپ؟ یہ بات ہے. جی جی
بالکل ایسی بات ہے. چلیں پھر ٹھیک ہے. اوکے پھر. اوکے جی، بہت اچھا لگا، بہت خوشی ہوئی آج آپ سے بات ہوئی ہے. چلیں پھر ٹھیک ہے، اب کریں گے بات آپ سے پھر. اوکے جی تھینک یو. اوکے جی، تھینک یو ویری مچ. لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.